अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। बहुत दिन हुए आपसे बात किए हुए। असल में लॉकडाउन के अंदर बहुत से ऐसी ज़ाती मसरूफियात हो गई कि बहुत से दूसरे मामलात की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाए, मगर बहुत से अहम वाक़यात हुए हैं। और आज जबकि मैं और मेरे साथी सहाफ़ी वहीद मुराद बड़े अरसे बाद ट्रैक 3 खुला है, यहाँ पे आए हैं, कुदरत को करीब से देखा है और बहुत खूबसूरत नज़र आई है। यहाँ मामूल से ज़्यादा परिंदों की आवाज़ें भी हैं, ग्रीनरी भी मामूल से ज़्यादा लग रही है, खूबसूरती भी बहुत ज़्यादा लग रही है और खुशबू भी दरख्तों की, झाड़ियों की, पौधों की मामूल से ज़्यादा आ रही है। तो ऐसे में यहाँ ट्रैक 3 के ऊपर बैठे हमने सोचा कि चले कुछ अहम ऐसे मामलात पे भी बात कर लें जिसके ऊपर MJ TV की बात करना बनती थी मगर नहीं कर सके। मैं बल्कि अपने साथी वहीद मुराद से ही कहूँगा, वो इस वीडियो में नहीं आना चाह रहे, मगर उनसे ही कहूँगा कि वो अगर कुछ आजकल के सियासी हालात के हवाले से उनके जहन में कुछ सवाल हैं तो वो ज़रूर पूछ लें। बहुत से वाक़यात हुए हैं। जी वहीद, अगर आप कुछ पूछें। पहला सवाल तो ये है कि बहुत बड़ा इशू बना मैराथन जो ट्रांसमिशन हुई चंदे के हवाले से, यातिये के हवाले से, और उसमें मीडिया पे इल्ज़ाम लगा और मौलाना तारिक जमील का बहुत बड़ा एक स्कैंडल या इशू जो भी था वो सामने आया और उसके बाद उनको माफ़ी मांगनी पड़ी। आप इसको पूरे इस सिनेरियो किस तरह देखते हैं इस मसले को? देखिए, मौलाना तारिक जमील बड़ी मारूफ़ एक मजहबी शख्सियत है और उनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है, बड़े मुअज़्ज़ज़ हैं। मगर बतौर सहाफ़ी हमने जब भी उनको देखा है या सुना है तो वो किसी वज़ीर आज़म के मुलाकात में नज़र आते हैं और आजकल ख़ासकर वो इमरान ख़ान के बहुत बड़े फ़ैन हैं। शायद इतने बड़े फ़ैन वो क्रिकेट के नहीं हैं जितने इस क्रिकेटिंग लेजेंड के हैं। मौलाना तारिक जमील मालूम नहीं उस वक्त क्या करते होंगे, कहाँ होंगे जब इमरान ख़ान क्रिकेट खेलते थे और वर्ल्ड कप भी जब जीता था। मगर आजकल लगता है कि वो बहुत बड़े फ़ैन हैं वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के, उनकी बहुत तारीफ़ें करते हैं। तो बड़ा एक अजीब लगता है कि एक आलिम, एक मौलाना जो हैं वो एक सियासतदान की तारीफ़ें करें और इतनी तारीफ़ें करें कि एक सियासतदान को भी फ़रिश्ता बना के पेश कर लें। तो उन्होंने जो हाल ही में बात की कि मुल्क की 22 करोड़ आवाम झूठ बोलती है, पाकिस्तान का मीडिया, पूरी दुनिया का मीडिया झूठ बोलता है, तो बड़ा अजीब लगा। और वो रोते धोते भी बहुत हैं, ख़ासकर जब इमरान ख़ान के लिए दुआ करवाते हैं, पाकिस्तान के लिए। तो इतना जज्बाती हो कि जब आप लोगों को जो है झूठा कहेंगे, दुनिया को झूठा कहेंगे, पाकिस्तान के मुल्क के मीडिया को झूठा कहेंगे, तो ज़ाहिर बात है फिर उसमें आपको सिर्फ एक अमूमी फतवा तो नहीं देना चाहिए। आप एक आलिम आदमी हैं और आप बेहतर समझते हैं कि किसी पे तोहमत लगाना भी कितना बड़ा जुर्म है और चाहे जाए कि आप पूरी बरादरी पे तोहमत लगा दें, पूरी कौम पे तोहमत लगा दें कि कौम झूठी है और पूरा मीडिया झूठा है। आपको थोड़ी सी हिम्मत करनी चाहिए, नाम लेने चाहिए कि भाई फ़लाँ एंकर है, फ़लाँ सहाफ़ी है, फ़लाँ मीडिया का मालिक है, वो झूठ बोलता है। थोड़ा जुर्रत का मुज़ाहरा करें, क्योंकि आप आम आदमी नहीं हैं, आप तो आलिम हैं, आपको किसी का क्या खौफ है। मगर मौलाना साहब ने जब एक जनरल बात कर दी कि सारी दुनिया झूठी है जी और सारी दुनिया ऐसी है, तो उनका तो शायद बहुत बड़ा उनके फॉलोइंग में इजाफ़ा हो गया, वक़ार बढ़ गया। लेकिन उसने दुनिया को और ज़माने को जो मौलाना साहब ने बुरा कहा ना, तो ज़माने को भी बुरा नहीं कहना चाहिए। वो बहुत बड़े आलम हैं, उनको पता होना चाहिए कि ज़माने को बुरा मत कहो। तो दूसरी बात यह है कि अगर दुनिया झूठी है, पाकिस्तान का मीडिया झूठा है, दुनिया का मीडिया झूठा है, तो आप सच बोल दें, आप बोले ना सच। आप चले हमने तो झूठ बोले है, मीडिया ने तो झूठ बोले, आपने कौन सा आज तक सच बोला? आप उस वक्त कहाँ थे जब जनरल मुशर्रफ डंडे की ताकत पे यहाँ इक़्तिदार कर रहा था, जब बगावत की थी उसने आइन और रियासत के ख़िलाफ़, उसने उस वक्त आप कहाँ थे? आप उस वक्त कहाँ थे जब जनरल मुशर्रफ ने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों को ठुड्डा मार के घर भेज दिया था? उस वक्त आप कहाँ थे? उस वक्त आप जाबर हुक्मरान के सामने कलमा हक क्यों नहीं बोल रहे थे? तो आज भी अगर आप सच बोल दें, सर एक ही सच बोल दें, तारिक जमील साहब हाथ उठाएं उसी तरह रोते धोते के या अल्लाह
ہماری اسٹیبلشمنٹ کو ہدایت دے، آئین کے برخلاف کام نہ کریں، اور مولانا طارق جمیل صاحب سچ بول دیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ آج بھی سازش کر رہی ہے، آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ بولیں پھر سچ، کوئی ایک سچ بول دیں۔ یہ جو عدالتیں کر رہی ہیں کیا یہ انصاف کر رہی ہیں؟ بولیں سچ کہ یہ جو اتنا بڑا ڈرامہ ہوا، جو حکومتیں گرائی گئی پچھلے الیکشن سے پہلے بلوچستان کی، جو سینٹ کے چیئرمین، جو ڈرامہ کیا گیا سینٹ کے چیئرمین کو ووٹیں چوری کر کے، وفاداریت تبدیل کرا کے، پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے جو جمہوریت کے خلاف سازش کی تھی، بولیں سچ مولانا صاحب کہ وہ ایک سازش تھی، اور جنرل راحیل شریف نے وہ سازش کی، ڈی چوک میں جو دھرنا ہوا وہ سازش تھی، اور آج بھی وہ سازش جاری ہے۔ بولیں نا سچ، دنیا تو جھوٹی ہے، آپ ہی سچ بول دیں۔ تو میرے خیال میں اتنی بڑی منافقت نہیں کرنی چاہیے، اور جب آپ رود ہو کہ آپ جب اس طرح کی باتیں کریں گے تو ظاہری بات ہے پھر میڈیا کے پاس بھی سوال کرنے کا حق ہوگا کہ یہ جو آپ اتنے آنسو بہا رہے ہیں اور اتنا بڑا جھوٹ بے نقاب کر رہے ہیں، تو آپ کوئی سچ تو بتا دیں کہ پھر سچ کیا ہے۔ اگر میڈیا جھوٹ بول رہا ہے تو مولانا طارق جمیل وہ کون سا سچ ہے جو مولانا طارق جمیل بول رہا ہے وہ بھی بتا دیں۔ تو یہ میرا ان سے سوال ہے، اور تو کوئی خاص بات۔ اچھا، دوسرا سوال یہ ہے ہمارا کہ جو تبدیلی آئی ہے، پوری دنیا میں لاک ڈاؤن تبدیلی آئی ہے، لیکن پاکستان میں لاک ڈاؤن کے دوران بہت بڑی اہم وزارت چینج ہو گئی ہے کہ اب آپ کسی اور کو ٹی وی چینلز پر دیکھیں گے روزانہ حکومت کی ترجمانی کرتے ہوئے، اب فردوس عاشق اوان آپ کو نظر نہیں آئیں گی۔ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ہائے، فردوس تو شاید مولانا طارق جمیل اور ہم جیسوں کی قسمت میں ہی نہیں ہے مگر یہ تبدیلی کوئی تبدیلی نہیں ہے بھائی مراد، کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ جب فردوس عاشق اوان تھی تو کون سی بہت بڑی کوئی سیاسی سوچ اور سیاسی فکر اور سیاسی نظریے کے مطابق اور جمہوری نظام چل رہا تھا، تو فردوس عاشق اوان بھی ایک چہرہ تھی، اور اب اگر شبلی فراز آ گئے تو وہ بھی ایک چہرہ ہے۔ نہ فردوس عاشق اوان اور عمران خان بہت بڑے کوئی جمہوریت پسند سیاستدان ہیں، اور نہ ہی شبلی فراز جو ہیں بہت بڑے کوئی انقلابی ہیں اپنے والد مرحوم احمد فراز کی طرح۔ تو اگر فردوس عاشق اوان ہوں یا عاصم سلیم باجوہ آ جائے جنرل صاحب، جن کے ابھی کوئی کہہ رہے 6 مہینے بھی پورے نہیں ہوئے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کون سی تبدیلی ہے؟ مجھے بتائیں نا۔ ایک طرف جو ہے عمران خان وزیر اعظم ہیں، ٹھیک ہے، ان کو بھی اگر جنرل باجوہ صاحب چلا رہے ہیں، تو اگر شبلی فراز جو ہے وزیر اطلاعات بن گئے تو ان کو عاصم سلیم باجوہ چلا دیں گے تو کون سی قیامت آ جائے گی؟ یہ کون سی تبدیلی ہے؟ عمران خان تو آئے اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ انہوں نے دوبارہ نہیں آنا، نہ وہ پہلے ووٹوں سے جیت کر آئے، نہ وہ آئندہ کے بھی ووٹوں سے جیت کے آئیں گے۔ تو انہوں نے تو ہینڈنگ ٹیکنگ اوور کے لیے ان کو لایا گیا ہے 3-4 سال بعد، باقاعدہ جو وزارتیں جو ادارے ہیں وہ سارے جو ہیں وہ اسی طرح ریٹائرڈ جرنیلوں کے حوالے کر کے عمران خان صاحب نے میدان چھوڑ کے جو ہے نا پویلین میں واپس چلے جانا ہے۔ تو یہ کیا تبدیلی ہے مجھے بتائیں نا۔ اگر فردوس عاشق اوان کی جگہ عاصم سلیم باجوہ صاحب آ گئے تو میرے خیال میں پہلے جو ایک دکھاوا تھا وہ پردہ بھی اب ہٹ گیا ہے، اب تو سامنے آنے والی بات ہے۔ تو آپ کچھ عرصے بعد سنیں گے کہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان کے مشیروں میں بھی کوئی ہو سکتا ہے ریٹائرڈ جنرل آ جائیں، سابق آرمی چیف آ جائیں، قومی سلامتی کے مشیر بن جائیں ان کے، اور کوئی نیشنل سیکیورٹی کونسل جو ہے کوئی علیحدہ سے ایسا نظام آ جائے جو سی پیک کے نام پہ۔ اور عاصم سلیم باجوہ صاحب کا جو خدمات ہیں ISPR میں 2013-14 میں جو ان کی خدمات رہی ہیں وہ سب کو پتہ ہے، بہت بڑی میٹھی گولی ہے وہ، لیکن وہ گولی اثر کیا دکھاتی ہے وہ سارے میڈیا والوں کو بھی پتہ ہے۔ لیکن اصل بات بنے گی جب عاصم سلیم باجوہ ایک صحیح معنوں میں خصوصی معاون کے طور پہ میڈیا پہ بیٹھ کے سوالوں کے جواب بھی دیں گے۔ مردانگی اس وقت پتہ چلتی ہے وزیروں کی اور مشیروں کی جب وہ صحافیوں کے سامنے اور اصل صحافیوں کے سامنے بیٹھ کے سوالوں کے جواب دیتے ہیں، پس پردہ بیٹھ کے نوکریاں نہیں کرتے، اشاروں سے حکومتیں نہیں چلواتے۔ اگر معاون خصوصی بن ہی گئے تو تھوڑی سی اور ہمت کر کے ذرا پروگراموں میں بھی آئیں اور سوالوں کے جواب بھی دیں۔